अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। आज के राउंड अप में हम बात करेंगे कुछ अदालती कार्रवाइयों की। इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के केसेस थे, उस पर डिटेल से बात करेंगे। इसके अलावा एक बड़ा इंपॉर्टेंट टेलीफोनिक राब्ता हुआ है पाकिस्तानी वजीर खारजा का ईरानी वजीर खारजा के साथ। उसकी डिटेल्स क्या हैं, क्या गुफ्तगू हुई, वो भी आपके सामने रखेंगे। और आखिर में ईरान अमेरिका की बात, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आबनाए हुर्मुज़ उसका मसला जो है वो अभी तक वहीं का वहीं है, और ऑब्वियसली जो आर्जी सीज फायर ही है, और मजीद जो है उसके ऊपर अभी कोई पेशरफ नहीं हुई। तजावीज़ गई थी और उसके ऊपर वापस जवाब आया, लेकिन अभी तक जो मसला है उसका हल नहीं निकल सका। उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं अदालती कार्रवाइयों की। इमरान खान की जो अहलियां हैं बुशरा बीबी, उनका इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस था, उसकी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी तक ज़ाती नॉलेज की रसाई और फैमिली से मुलाकात से मुतालिक जो दरख्वास्त है उस पर अहकामात जारी कर दिए हैं। और अदालत ने अडयाला जेल के जो सुप्रिटेंडेंट हैं उनको हिदायत की है कि वो बुशरा बीबी की बेटी की जानिब से दायर दरख्वास्त पर 2 रोज़ के अंदर फैसला करें और अपनी वजूहात के साथ जो तहरीरी हुक्म है वो भी जारी करें। इसके अलावा अदालत ने जो सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल हैं उनको 6 मई को यानी कल ज़ाती हैसियत में तलब भी कर रखा है ताकि जो पेशरफ्त है, जो भी डेवलपमेंट है, उससे आगाही हासिल की जा सके। अच्छा जी, इसके अलावा अदालत ने स्टेट काउंसिल को भी हिदायत की हैं कि आइंदा समात से कबल इस दरख्वास्त पर फैसला जो है वो यकीनी बनाया जाए। अब थोड़ा सा बता देते हैं कि जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, उन्होंने इस केस में रिमार्क्स दिए कि इस हवाले से मालूमात सोशल मीडिया पर भी मौजूद हैं और इसीलिए दरख्वास्त जेल हुकाम को भेजी जा रही थी ताकि वो बाकायदा फैसला करें। इसके अलावा जो अदालत है उन्होंने केस की मजीद समाअत कल यानी 6 मई तक मुलतवी कर दी है। तो डिटेल्स जो हैं, जो भी कल होगी आगे कार्रवाई आएंगी, वो आपके सामने हम ज़रूर रखेंगे। उसके अंदर जो सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल हैं उनसे जो तहरीरी हुक्म है और जो तहरीरी जवाब है वो भी तलब कर लिया गया है। अच्छा जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान की सज़ा मौतली की जो दरख्वास्त है वो निपटा दी है। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट था 190 मिलियन वाला। इसमें अब हुआ ये है कि अदालत ने केस की जो मरकजी अपीलें सुनने के लिए 7 मई की तारीख मुकर्रर कर दी है। और समाज चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं सरफराज डोगर, उनकी सरबराही में 2 रुकनी बेंच करेगा। अदालत ने इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सजा मौतली की जो दरख्वास्तें हैं वो पहले सुनने की इस्तदा भी मुस्तरद कर दी। फैसले में अदालत का कहना था कि जब मरकजी अपीलें मुकर्रर हो चुकी हैं तो सजा मौतली की दरख्वास्तें गैर मौसर हो जाती हैं, लिहाजा बुशरा बीबी की सजा मौतली की दरख्वास्त भी इसी बुनियाद पर निपटा दी गई है। 190 मिलियन पाउंड में आपको बता दें कि भाई एहतजाब अदालत ने साबिक जो वज़ीर आज़म हैं इमरान खान, उनको 14 साल कैद और 10 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई थी, जबकि इसी मुकदमे में जो उनकी अहलियां हैं बुशरा बीबी, उनको 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा का हुक्म दिया गया था। ये बड़ी इंपॉर्टेंट समाअत थी और अब आगे भी देखना है कि इसके अंदर क्या होता है। अच्छा, अब एक और केस की बात कर लेते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान का एक्स अकाउंट बंद करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसमें अदालत ने जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है बैरिस्टर गौहर अली खान, उनको नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर दिया है। जो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर हैं उनकी सरबराही में केस की जो है वो समाअत हुई। दौरान समाअत इमरान खान से वकील की मुलाकात ना कराने पर तौहीन अदालत केस में भी जेल हुकाम से जवाब तलब किया गया है। इसके अलावा दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि अदालत पहले ही स्टेट काउंसिल को हिदायत दे चुकी थी कि इमरान खान से मुलाकात क्यों नहीं कराई गई। अच्छा जी, अदालत ने रिमार्क्स दिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस केस में फ़रीक है, जबकि सलमान अकम राजा जो कि वकील हैं पीटीआई की तरफ से और इमरान खान के, उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये इमरान खान का ज़ाती एक्स अकाउंट है। इसके बाद जो है ना, ये जब तमाम तर सिचुएशन हुई तो अदालत ने जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है बैरिस्टर गौहर अली खान, उनको नोटिस जारी करते हुए केस की जो मजीद समाअत है वो 1 हफ्ते तक के लिए मुलतवी कर दी। नेक्स्ट वीक इसकी समाअत होगी। तो ऑब्वियसली जो एक्स अकाउंट है ये बड़ा लंबा एक सिलसिला चल रहा है और जो उनका एक्स अकाउंट है ऑब्वियसली वहाँ से मुतनाज़ा जो है वो ट्वीट्स भी की जाती हैं। उनकी जो बहन है अलीमा खानम, जब वो उनकी मुलाकात होती थी इमरान खान की तरफ से तो कुछ ऐसी चीज़ें भी ना उनके एक्स अकाउंट से शेयर की जाती थी जो ऑब्वियसली मुतनाज़ा थी, कंट्रोवर्शियल थी और वो मुल्क के भी ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकती हैं। अच्छा जी, ये भी केस इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी हम नजर रखेंगे आगे आने वाले दिनों में। जो भी डेवलपमेंट्स होंगे वो आपके सामने हम जरूर रखेंगे। अच्छा, एक आईनी अदालत ने भी फैसला दिया है, वो आपके सामने हम रखते हैं कि आईनी अदालत ने कहा है कि भाई मुकर्रर मुद्दत के अंदर फैसला ना सुनाना
قانون کی خلاف ورزی قرار دیا گیا ہے اور عدالت کے مطابق جو ہائی کورٹس ہیں وہ محفوظ شدہ فیصلہ 90 ڈیز کے اندر سنانے کی پابند ہے. یہ فیصلہ اچھا ہے. اچھا جی، وفاقی آئین عدالت کے مطابق مقررہ مدت کے بعد سنایا گیا جو فیصلہ ہے وہ اسی بنیاد پر ہی قلعدم قرار دیا جا سکتا ہے. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے رولز قوانین کا درجہ رکھتے ہیں. قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو نتائج بھی بھگتنا ہوتے ہیں. اچھا جی، آئین عدالت کے مطابق بینچ ممبران کا جانے انجانے میں سنائے جانے سے قبل فیصلہ لیک کرنا رولز کے خلاف ہے. تمام ججز اور عدالتی عملہ رولز پر عمل درآمد کا مکمل پابند ہے اور بینچ کے جو سربراہ ہیں وہ قبل از وقت فیصلہ یا اس کے نکات لیک ہونے پر اثر نو سماعت کا حکم بھی دے سکتا ہے. یہ امپورٹنٹ تھا اور بڑا اچھا جو ہے نا فیصلہ آئین عدالت کی طرف سے آیا ہے. بہرحال ٹیلی فونک رابطہ جس کی میں نے شروع میں بات کی تھی وہ بھی ہوا ہے اور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار ان سے بات ہوئی ہے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی اور جو رابطہ ہوا ہے اس کے اندر خطے کی جو موجودہ صورتحال ہے اور امن کے لیے پاکستان کی جو کوششیں ہیں سفارتی کوششیں ہیں اس کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو کی گئی ہے. اور جو وزیر خارجہ ہیں پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار انہوں نے خطے اور دنیا میں دیر پا امن اور استحکام کے لیے جو سفارتی عمل ہے اس کو جاری رکھنے پر زور دیا ہے. جبکہ جو ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی ہیں انہوں نے پاکستان کے تعمیری کردار اور مخلصانہ جو ثالثی کی کوششیں ان کو سراہا ہے. اچھا، ایک اور چیز آپ کو یہ بتا دیں کہ بھائی اسماعیل بقائی جو ترجمان وزارت خارجہ ایران ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی جنگ کے خاتمے کے لیے جو سفارتی عمل میں سست روی ہے اس کا ذمہ دار امریکہ ہے. تو یہ ساری جو سچویشن ہے اسٹیٹمنٹس کا آنا یہ بڑی اہم ہے کیونکہ ممکنہ طور پر اوبویسلی ہم سب جانتے ہیں کہ شاید کسی بھی وقت جو ہے نا وہ جو ٹاکس ہیں اس کا سیکنڈ راؤنڈ ہو سکتا ہے. تو اس تمام تر میں یہ جو رابطے ہیں یہ جو اسٹیٹمنٹس ہیں یہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں. اچھا جی، آخر میں اب بات کر لیتے ہیں آبنائے ہرمز والے معاملے کی. ہوا اس طرح سے ہے کہ ایرانی فوج نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس نے آبنائے ہرمز میں سخت وارننگ دے کر امریکی جنگی جہازوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا ہے. ہوا اس طرح سے ہے کہ بھئی آبنائے ہرمز کے قریب امریکی جنگی جہاز پر 2 میزائل جو ہیں وہ داغے گئے ہیں اور امریکی جہاز نے وارننگ کو نظر انداز کیا. اور اس سے پہلے جو ایرانی فوج تھی انہوں نے خبردار کیا تھا کہ اگر امریکی فوج آبنائے ہرمز کے قریب مطلب آئی اس میں داخل ہوئی تو ان پر حملہ کیا جائے گا. اور obviously یہ جو سچویشن ہے یہ ایسے وقت میں ہوئی ہے جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے آبنائے ہرمز سے جہازوں کی جو آمد و رفت ہے اس پر سے متعلق ایک آپریشن کا جو ہے نا وہ اعلان کیا ہے. اب دوسری طرف جو سینٹ کام ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ کسی جہاز پر حملہ نہیں ہوا اور 2 امریکی پرچم بردار جہاز بھی آبنائے ہرمز عبور کر گئے ہیں. تو یہ دونوں سائڈ کا موقف تھا کیونکہ ایران جو ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ بھائی اٹیک ہوا ہے اور یہ جو یہ باتیں کر رہے ہیں امریکہ وہ سب جھوٹ پہ مبنی ہیں، جبکہ امریکہ ان کا سینٹ کام کا یہ کہنا ہے کہ بھائی کسی بھی جہاز پر حملہ نہیں ہوا. اس کے اوپر بھی ہم نظر رکھیں گے کیونکہ obviously آبنائے ہرمز والا جو معاملہ ہے وہ ابھی تک حل طلب ہے اور تب تک میرا خیال ہے مذاکرات کا دوسرا دور شروع نہیں ہو سکتا جب تک اس والے معاملے کو حل نہیں کیا جائے گا. کیونکہ ایران ہے ان کی طرف سے بار بار یہی کہا جا رہا ہے کہ آبنائے ہرمز جو ہے نا اس کے اوپر ایرانی جو بحری فوج ہے پاسداران انقلاب ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ اس کے اوپر بھائی امریکہ کا کوئی عمل دخل نہیں ہونا چاہیے. یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.